मोहतरम सामईन और नाज़रीन की खिदमत में आदाब पेश करते हुए आज मैं एक बहुत ही अहम गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। मेरा आज का मौज़ूए गुफ्तगू है इमोशंस। इमोशंस जो हैं वो एक कैफ़ियत होती हैं इंसान के ऊपर, जिसके बारे में कहा गया है कि द इमोशंस आर कॉम्प्लेक्स साइकोलॉजिकल स्टेट्स इन्वॉल्विंग फीलिंग्स, फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्सेस एंड बिहेवियर्स। यानी इमोशंस जो हैं वो एक नफ्सियाती हालात होते हैं जिसमें इंसान की फीलिंग्स, ख़यालात, जज्बात और उसकी वजह से उसके फिजियोलॉजिकल, उसके जिस्मानी हैयत और उसमें भी तब्दीलियाँ होती हैं और उसके बर्ताव में भी तब्दीली पाई जाती है। इमोशंस गाइड डिसीजंस, ये फैसलों पर भी असरअंदाज होते हैं। शेप इंटरेक्शंस, किससे मिलना है, किससे नहीं मिलना है, इंटरेक्ट करना है, कैसे करना है, इस पर भी असरअंदाज होते हैं। एंड ड्राइव सर्वाइवल, और इंसान के बका के ऊपर भी ये असरअंदाज होते हैं। इसकी मिसाल है खुशी है, जॉय, एंगर, गुस्सा, सैडनेस, गमज़दा, फियर, खौफ, लव, प्यार, ये सब चीज़ें होती हैं। और इमोशंस में आम तौर से दो फोर्सेस होते हैं, एक होप होती है, दूसरे डिस्पेयर। एक उम्मीद, दूसरे नाउमीदी। एक आशा और दूसरी निराशा। हमारी ज़िंदगी जो है वो इन्हीं आशा और निराशा के चैलेंजेस को फेस करते हुए गुज़रती है। होप क्या है, उम्मीद क्या है, इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम गुफ्तगू करेंगे कि होप इज़ एंटिसिपेटिंग और डिज़ायरिंग ए पॉजिटिव आउटकम अमिड्स अनसर्टेनिटी। अनसर्टेनिटी यानी जब गैर यकीनी हालात हो तो उसमें भी एक फीलिंग और एक ख्वाहिश पैदा होती है कि हमें कोई मुस्बत और पॉजिटिव नताइज मिलेंगे। ए बिलीफ इन पॉसिबिलिटी, यानी इम्कानात हैं, इस पर यकीन करना और इस पर एतबार करना। ये होप जो है इट फ्यूल्स मोटिवेशन। ये होप से मोटिवेशन पैदा होता है, हौसला पैदा होता है, रिसिलियंस पैदा होता है, इंसान फिर से बाउंस बैक करता है, कोशिश करता है दोबारा, और उम्मीद ज़ाहिर होती है। ये इंसान के अंदर एक जज्बा पैदा होता है कि वो नए मौक़े की तलाश करे, बावजूद इसके कि पहले वो नाकाम हो चुका है। यानी नाकामी के बाद भी कामयाब होने की जस्तजू इंसान में पैदा करती है। इट इज़ ए बीकन इल्यूमिनेटिंग द पाथ फॉरवर्ड। ये एक रोशनी है जो आगे बढ़ने की तरफ हमें रास्ता दिखाती है। इसी के बरखिलाफ़ डिस्पेयर, मायूसी, नाउमीदी, निराशा। डिस्पेयर इज़ ए एब्सेंस ऑफ होप। जब कोई उम्मीद ना हो, उम्मीद छोड़ देने का नाम ही है डिस्पेयर। बिलीफ दैट नो इम्प्रूवमेंट इज़ पॉसिबल, और ये यकीन कर ले इंसान कि अब कोई सुधार का इम्कान नहीं है, तो यहाँ पे इंसान जो है वो नाउमीदी का शिकार होता है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, इसकी क्या क्या वो खूबियाँ हैं, खूबियाँ क्या बुराइयाँ हैं, उसमें है कि हेवी, इंसान भारीपन महसूस करता है, सफोकेटिंग, दम घुटन, उसे घुटन महसूस होती है, ये कैफियत होती है। और इट डिप्लीट्स एनर्जी, ये इंसान के अंदर जो ताकत होती है उस ताकत को घटा देती है। क्लाउड्स जजमेंट, यानी सही फैसला नहीं ले पाता इंसान, उसके फैसलों पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है। एंड डिस्कनेक्ट फ्रॉम जॉय, और खुशियों से आदमी को दूर कर देती है। तो नाउमीदी जो है ये, इसकी वजह क्या होती है? अगर नुकसानात आदमी झेलता है, लॉसेस, बिट्रेयल, धोखा खाने के बाद आदमी नाउमीद होता है, या मुसलसल कोशिश करने के बावजूद भी अगर कामयाबी से हमकिनार नहीं होता तो इंसान मायूसी का शिकार हो जाता है। लेकिन हमें लेना ये चाहिए कि इट इज़ नॉट परमानेंट। मायूसी को कभी ये नहीं लेना चाहिए कि हमेशा रहेगी। इट कैन बी ट्रांसेंडेड थ्रू फेथ। इसको हम पार कर सकते हैं अपने अक़ीदे और अपने ईमान और अपनी क़ुव्वत के ज़रिए, माइंड सेट, अपनी फ़िक्र के ज़रिए और अपने लोगों की मदद के ज़रिए। हमेशा होप और डिस्पेयर में एक टग ऑफ वार रहती है, आपस में कशमकश रहती है। उम्मीद और नाउमीद के दरमियान एक कशमकश रहती है।
یہ ایک لینسز ہیں جس کے ذریعے ہم دنیا اپنی زندگی کو دیکھ سکتے ہیں. ہوپ جب ہوتی ہے، امید میں ہمیں روشنی نظر آتی ہے اور ہمیں حوصلہ ملتا ہے کہ ہمیں کوشش کرتے رہنا چاہیے. لیکن ڈسپیئر یا نا امیدی میں ہمیں صرف اندھیرا ہی نظر آتا ہے اور ہم یہ سوچنے لگتے ہیں کہ اب ہمیں چھوڑ دینا چاہیے، خاموش ہو کے بیٹھ جانا چاہیے. یہ ہمارے مائنڈ سیٹ کو، ہماری فکر کو بھی اثر انداز کرتے ہیں اور ہمارے سپورٹ سسٹم کو بھی، ہماری جد و جہد کی کوششوں پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں. لیکن ہمیں صحیح معنوں میں کبھی بھی شوڈ نیور لوز ہوپ ان گاڈس مرسی. ہمیں خدا کے رحم پر اور اس کے کرم پر ہمیشہ بھروسہ کرنا چاہیے اور کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے لیے ہمیں عبادت کے ذریعے، اپنے کوششوں کے ذریعے، اپنے تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے ہمیشہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. مغربی فلسفیوں نے اس کے بارے میں مختلف خیالات کا اظہار کیا ہے. مثلاً ارسطو نے کہا ہے کہ ہوپ از اے ویکنگ ڈریم. یہ امید جو ہے یہ جاگتا ہوا خواب ہے. اور اسی کو بڑے اچھے لفظوں میں کہا ہے ڈاکٹر APJ عبد الکلام نے بھی کہ وہ خواب نہیں ہے جو انسان سوتے میں دیکھتا ہے، خواب وہ ہے جو انسان جاگتے میں دیکھتا ہے. تو ہمیں جاگتے میں بھی خواب دیکھنا چاہیے اور اس خواب کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. سورن کیرکگارڈ کہتے ہیں کہ ہوپ از پیشن فار پاسبل. ایک پیشن ہوتا ہے کہ یہ ممکن ہے. ہوپ سے، امید سے آدمی کے اندر ایک پیشن پیدا ہوتا ہے، ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ ہاں یہ چیز ممکن ہے. نیچے کہتے ہیں کہ ہوپ کین پرولونگ سفرنگ. امید سے سفرنگس ہوتی ہیں، تکلیفیں بڑھتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ تکلیفوں کے بعد آسانی بھی ہے. تو تکلیفیں برداشت کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے. پلیٹو نے کہا ہے کہ ڈسپیئر اسٹیمس فرام کلوزنگ آور سیلفس ٹو ٹروتھ. اگر ہم نے سچ سے اپنے کو دور کر لیا تو ہمارے اندر نا امیدی آئے گی. اس لیے ہمیں سچ اور حقیقت کے ساتھ رہنا چاہیے. البرٹ کیموس کہتے ہیں کہ ان دا ڈیپتھ آف ونٹر آئی فائنلی لرنڈ دیٹ ود ان می دیر لے این انوینسیبل سمر. کہ میں نے شدید سردی میں بھی یہ احساس کیا کہ نہیں، گرم موسم آئے گا. ہم اپنے ہندوستان کی تہذیب میں دیکھیں تو تلسی داس جی نے کہا ہے رام چرت مانس میں کہ تلسی بھروسے رام کے نربھے ہو کے سوئے، انہونی ہونی کرے ہونی ہو سو ہوئے. یعنی ہمیں اوپر والے پر، ہمیں خدا پر بھروسہ کرتے ہوئے آرام سے سو جانا چاہیے اور کوئی خطرہ نہیں محسوس کرنا چاہیے. اس لیے کہ انہونی بھی وہ ہونی کر دیتا ہے، اور اگر ہونی ہوتی ہے تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے. اسی کو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ یقین محکم عمل پہ ہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہ ہیں مردوں کی شمشیریں. یعنی ہمیں یقین کے ساتھ مسلسل کوشش کرنا چاہیے اور ہمیں زندگی کے جہاد میں اسی کو استعمال کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہی ہمارا ہتھیار اور ہماری شمشیر ہے. اسی کے ساتھ ساتھ علامہ اقبال کہتے ہیں نا امیدی زوال علم و عرفاں ہے. یعنی ڈسپیئر از دا ڈکلائن آف نالج اینڈ وزڈم. علم اور عقل کی تباہی کی وجہ ہے نا امیدی، اس لیے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے. مرزا غالب بھی کہتے ہیں کہ دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار کوئی ہمیں ستائے کیوں. دا ہارٹ فیلز پین بٹ انڈیورس تھرو ہوپ. ان درد تو ہوتا ہے دل میں، لیکن اسی کے ساتھ ہوپ سے ایک حوصلہ پیدا ہوتا ہے. تو اس طرح سے ہمیں باؤنس بیک کرنے کے لیے، دوبارہ کھڑے ہونے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. ہوپ جو ہے، امید میں بڑی طاقت ہے. یہ نا امیدی کو نیوٹرلائز کر دیتی ہے. اگر ہم امید میں ہیں تو نا امید کبھی نہیں ہوں گے. تلسی داس، علامہ اقبال اور غالب نے ہمیں جو سبق دیا ہے اس میں یہی ہے کہ ہمیں عقیدہ اور فیتھ جو ہے ہمیں چیلنجز اور اپارچونٹیز دیتا ہے، چیلنجز کا مقابلہ کرنے کا اور مواقع حاصل کرنے کا. اقبال کہتے ہیں کہ ہوپ جو ہے یہ پرسسٹنٹ ایفرٹ کے ذریعے ہم اپنی منزل کو پا سکتے ہیں. لگاتار کوشش کرنے سے ہم اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں. اور غالب کہتے ہیں کہ غموں سے ابھرنے کے لیے اپنے دل کو مضبوط کرو اور برابر کوشش کرتے رہو. ہوپ
requires determination through personal and societal trials, cultivated through prayer, community and self reflection. यानी होप जो है, उम्मीद जो है, ये अपनी कोशिश, समाज की के तजुर्बात और इबादत और लोगों की मदद और अपनी खुद की रोशनी में आगे बढ़ने की वजह से होप के ज़रिए हम कामयाब हो सकते हैं. होप एंड डिस्पेयर्स आर टू साइड्स ऑफ ह्यूमन एक्सपीरियंस. आदमी की ज़िंदगी में दोनों तजुर्बे होते हैं, मायूसी भी आती है और कामयाबी भी आती है. लेकिन होप जो है ये फॉस्टर्स फेथ, ये यकीन और ईमान को मजबूत करता है, एक्शन के लिए, काम करने के लिए, आगे बढ़ने का हौसला देता है और गाइड्स अस थ्रू डार्कनेस टू पॉसिबिलिटी, और अंधेरे में भी इम्कानात की रोशनी देता है. कॉल टू चूज टू लेंस ऑफ होप टू नेविगेट लाइफ्स अनसर्टिनिटीज़. ज़िंदगी की जो अनसर्टेनिटीज़ हैं उनको होप के ज़रिए इंशाअल्लाह हम कोशिश करें तो कामयाबी के साथ इन अनसर्टेनिटीज़ पर कामयाबी हासिल कर सकते हैं. और आखिरकार मैं कहूँगा कि इवन द इम्पॉसिबल कैन बिकम पॉसिबल. अगर हमें होप है, उम्मीद है, तो हम इंशाअल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन बना सकते हैं. इन्हीं लफ्ज़ों के साथ आज की बात को तमाम करता हूँ. आखिर में अगर मुनासिब समझें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और अपने कमेंट्स से हमें नवाजें ताकि हमारी रहनुमाई हो सके. खुदा हाफिज़.